देखें, ये अभी चाइना जो है बड़ा भांप भांप के इसमें कदम रखेगा, क्योंकि चाइना को बेसिकली ट्रैप करने की ये मैदान हो सकता है, क्योंकि अमेरिका के पास अभी तक चाइना को टेबल पे लाने की कोई रीज़न नहीं मौजूद। ट्रम्प बड़ी कोशिश कर रहा है, इवन ट्रम्प को फेक न्यूज़ देनी पड़ रही हैं कि जी मेरी आज बात हुई, कल हुई, जबकि चाइना डिनाइल में डाल रहा है कि हमारी कोई बात नहीं चल रही। तो जो ट्रम्प का फेलियर है, जो चाइना की इस टाइम इस्तेकाम है अपनी स्ट्रेटजीज में या पॉलिसीज में, वो ट्रम्प के लिए बड़ा जैसे कहते हैं सुबकी का बायस बन रहा है। तो चाइना के लिए ये ट्रैप हो सकता है। ये अगर जंग दोनों कंट्रीज की बढ़ती है तो चाइना को इधर एंगेज करने का एक ये जैसे कहते हैं ना अमेरिकन साजिश भी हो सकती है, क्योंकि मैं इसको बड़ा क्लियरली देख रहा था कि ट्रम्प डेफिनेटली शो जो भी कर रहा है, लेकिन मोदी और ट्रम्प एक दिमाग है। और मोदी इस टाइम इंडियंस को ये समझना चाहिए कि मोदी सिर्फ और सिर्फ अमेरिकन जो समझ लें कि उनको राजी करने के लिए ये किसी हद तक भी जा रहा है और पूरा मुल्क खतरे में डाल रहा है। और सबसे जो गलत हरकत ये है वो मुस्लिम हिंदू फसाद को हवा देना है इसका। क्योंकि देखें, टेक्निकली आप जैसे कह रहे थे कि हमारे दोस्त हैं, बिल्कुल मुस्लिम हिंदू इंटरनेशनल अरीना में सब इकट्ठे रहते हैं, कोई इशू नहीं है, दुनिया की सारी नस्लें ही हैं। लेकिन ये जो लीडर है, जो आरएसएस की आइडियोलॉजी है, या जिस तरीके से ये उसको ट्रिगर करने की कोशिश करते आ रहे हैं, वो गलत है। ओके, राय अदनान है, वो पूछ रहे हैं कि इमरान खान रिलीज हो सकते हैं कि नहीं। देखिए, आपको याद होगा 7 और 18 मई लास्ट अपडेटेड जो रीडिंग थी इमरान खान की हमने दी थी। 7 को इसलिए कि उसके जाती चार्ट में भी थोड़ी सी हलचल थी, प्लस ये जो 7 हमने अटैक की दी थी उस पर मेरा गुमान ये था कि नेशनल कंसेंसस के लिए इस तरह का क्योंकि माहौल बनेगा। जैसे मैंने पहले भी अर्ज की थी कि एपीसी में देखता हूँ तो पाकिस्तान की हिस्ट्री देखते हुए ऐसा लगता था कि जो एपीसी हो इस तरह का माहौल बने तो शायद, लेकिन अब मुझे लगता है कि ये बात जो है 18 मई, क्योंकि आप सब की इस वक्त जितने भी लोग देख रहे हैं, 18 मई के बाद आप लोगों की जिंदगियों में मेजर तब्दीलियां सब पे आने वाली हैं। एवरीबडी, जितने भी इस टाइम ज़ोडिक साइन है, जाहिर बात है किसी ना किसी आपका उससे ताल्लुक होगा। 18 मई के बाद जिंदगियां बदलने लगी हैं, तो टेक्निकली इमरान खान पे भी इसका इम्पैक्ट जाएगा। और उस वक्त तक क्योंकि इंडिया पाकिस्तान मामला काफ़ी जैसे कहते हैं कि शिद्दत इख्तियार कर चुका होगा, ऐसे चांसेस नज़र आते हैं, तो उस वक्त कहा जा सकता है कि फिर ये जो 18 मई है वो अगेन इमरान खान की भी ज़िंदगी में कोई तब्दीली ले आए तो कुछ कहा नहीं जा सकता। रहमान सैफुर हुसैन अली हैं, ये कहते हैं कि हेलो सर, सऊदी अरब से क्या असम में कुछ होगा। देखिए, जितनी भी इसमें आपको सादा सा मैं फार्मूला दे दूं, जितनी भी स्टेट्स इंडिया की हों जहां आप देखते हैं कि कोई जख्म मौजूद है, कोई इस तरीके की बागियाना जो जैसे कह लें कि कोई मूवमेंट्स चल रही हैं या मोदी के अगेंस्ट कोई सोचें चल रही हैं, उन सब में अनरेस्ट आने के भरपूर चांसेस होंगे। मजहबी बुनियादों पे गिरोहबंदी के भरपूर चांसेस हैं। और ये सिर्फ इंडिया पाकिस्तान की बात नहीं है, आपको यूरोप में भी नजर आएंगे, आपको पूरी दुनिया में अब मजहब की बुनियादों पे सफ़बंदियां अब के बाद से नजर आएंगी। और बल्कि लोग मजहबी तौर पे अपने अपने मज़ाहिब को दोबारा से री इन्वेंट करेंगे, दोबारा से खोजेंगे, मजहबी फिलॉसफीज को समझने की कोशिश करेंगे। और एक और भी अगले दिन किसी ने मुझे भेजा हुआ था कमेंट, मैं भूल गया, वो कह रहे थे कि जब भी पॉप गया है दुनिया में उस वक्त कोई ना कोई जो है ना इस तरह के मामला देखने पे आए हैं। अब जैसे पॉप फ्रांसिस गए, देखें इस तरह की जो भी हैपनिंग्स है, यस हम लोग सब किसी न किसी अंदाज से जुड़े हुए होते हैं एस्ट्रोलॉजिकली, हम इससे बाहर नहीं है, यही अल्लाह का निज़ाम है, निज़ाम कुदरत है। मलंग जान, काफ़ी सारे उनके कमेंट्स आए, ऊपर वो दुरूद सलाम भी भेज रहे थे, बड़ा अच्छा लगता है। और यकीन करें कि जब हम पढ़ लेते हैं तो दानिस्ता इंसान सोचता है कि क्यों ना फारग वक्त में दुरूद जो है वो पढ़ लिया जाए। तो मलंग जान कह रहे हैं कि सर ये बताएं रशिया किस तरफ है, पाकिस्तान इंडिया की जंग में रशिया किस साइड पर खड़ा है। और उन्होंने साथ पूछा कि इंडिया में कितनी स्टेट बन सकती हैं। भाई जहां जहां लड़ाई है वहां स्टेट बन सकती हैं, ये तो क्लियर हो गया, जवाब आ गया। रशिया के रोल के ऊपर बताएं। देखिए, इसमें समझ लें कि पाकिस्तान, इंडिया, ईरान तीनों ने अपनी खारजा जो दोस्त थे वो बदलने थे। तो टेक्निकली ये हमारे एंड पे डिपेंड कर रहा है कि हम लोग शायद अब अपने एग्जिस्टिंग जो पुराने एलाइज थे या दोस्त थे, ये दोनों ममालिक अपने वो बदलें, तब्दील करने जाएं।
اور پیوٹن کیونکہ اس سال میں کافی کمزور نظر آ رہا ہے، کہیں جاتا نظر آ رہا ہے مجھے، تو اس لیے ہو سکتا ہے کہ جب پیوٹن جائے تو رشین نیو اسٹریٹجیز نیو، اور ابھی جو رشیا وار ہے وہ اس نے جیسے میں نے کہا تھا شدت آئے گی، اس کو سیز فائر نہیں ہوگا، آپ دیکھیں کہ وہ اب بڑھنے کو ہے۔ رشین وار جو ہے اپنے اس سال اپنی پیک کو ٹچ کرے گی، کچھ نہ کچھ بڑا ہوگا، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اپنی پڑی ہوئی ہے، اس وقت ان کو کوئی ہوش نہیں ہے ہمارا آپ کا انڈیا پاکستان یا ایران کا۔ ملک عمران ہیں سر، یہ جنگ کیا 2026-27 تک چلے گی پاکستان انڈیا کی؟ پاکستان اگین کب تک سٹیبل ہونا شروع ہوگا؟ دیکھیں یہ جنگ کافی اب لمبی جا سکتی ہے، اور اس میں کسی قسم کی بھی آپ لوگوں کو میں اپنی طرف سے جو مجھے نظر آتا ہے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں اور بالکل غلط ہو سکتا ہوں، لیکن کیونکہ اب تک جو میں نقشے دیکھ رہا تھا بنتے اپنی، جو اس حساب سے مجھے یہ جنگ بڑھتی نظر آ رہی ہے، اور یہ ہو سکتا ہے کہ ابھی سال 1.5 سال 2 سال اسی میں ہمارے گزر جائیں۔ رائٹ، ایک اور سوال ہے، اسرائیل اور ایران کا کوئی کنفلکٹ ہوگا کیا، اور ایران میں رجیم چینج ہو سکتا ہے؟ یس، ایران میں بھی رجیم چینج ایکسپیکٹڈ ہے مئی کے بعد، اور ان کی بھی سویر ان کو انسرجنسیز ایران میں بھی اسی طرح کی آپ کو نظر آئیں گی۔ اوکے، میں کامنٹس ریڈ کر لیتا ہوں۔ اچھا، یہ جو کامنٹ ایک تھا بگرام ایئرپورٹ کے حوالے سے، وہ اب ہمارے پاس مس ہو گیا ہے۔ ملنگ جان کا یہ کامنٹ تھا۔ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ نہیں ہے، اس کی کوئی صداقت نہیں ہے، اور ارم حیات ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ عمران خان کو رہائی مل سکتی ہے 18 تک۔ بالکل جی، وہ اسامہ صاحب نے بتا دیا کہ 18 کے بعد جو ہے اس کی سچویشن کوئی نہ کوئی ڈیولپ ہوگی۔ اس سے پہلے بھی اپریل کے اندر، مئی کے اندر بھی، مارچ کے اندر بھی ہم نے کچھ ویڈیوز کی تھی جس میں اسامہ صاحب نے ریزننگ بتائی تھی کہ 6 کو اور پھر اس کے بعد 18 کے بعد عمران خان جو ہیں ان کے رہائی کے امکانات جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے۔ اگین وہ کرن ویر صاحب جو ہیں ان کا کمنٹ ہے، سر نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا کا کیا ہوگا؟ دیکھیں اس میں بھی یہ سمجھ لیں کہ یہ پوری دنیا جنگوں کی طرف جا رہی ہے۔ جب عالمی جنگ ہوتی ہے تو پوری دنیا، اس کو آپ لوگ نا بڑا کلیئرلی سمجھ لیں کہ ایوری 100 ایئرس یہ جو عالمی جنگ ہے یہ بنتی ہے، عالمی جنگ شروع ہوتی ہی ہے، ہر 100 سال کا سائیکل ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ وہ انسان کو موقع دیتا ہے کہ تم اپنا کچھ اچھا کر کے دکھاؤ، اور پھر جب انسان سرکشی میں اپنی ہی، وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ سیلفشنس میں اتنا مادہ پرستی میں بڑھ جاتا ہے، تو ڈیفینیٹلی پھر اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے باز ہے، اور وہ پھر آپ کو جو ہے مقافات بھگتنا ہوتا ہے۔ اور آپ اٹھا کے دیکھ لیں، آپ لوگ یہ جو 1924 میں ایگزیکٹ پیچھے چلے جائیں، 1924-25 میں آپ یہ خلافت ٹوٹ رہی تھی، پوری دنیا میں جنگیں تھی، پیوٹن کی جگہ ہٹلر تھا اور یورپ تھا، اور وہی امریکہ تھا، اس کی سپورٹ تھی یورپ کو، وہی کہانی ایگزیکٹلی ریپیٹ ہو رہی ہے۔ تو اس میں اب کوئی ابہام نہیں ہے کہ پوری دنیا کا ہر ملک آج نہیں تو کل کسی نہ کسی گروہ بندی کے نتیجے میں بلڈ شیڈ دیکھے گا، خون بہے گا۔ ہمیں صرف یہ چاہیے کہ جو ایکچوئل ہیومینٹی کو، جو جیسے کہتے ہیں نا کہ جو جتنے بھی ریلیجین ہیں ان کے جو پریکٹیکل لوگ ہیں، جو جینون اس کو ڈیوائن نالج مانتے ہیں، ان کو کم از کم اس قاعدے پہ اکٹھا ہونا پڑے گا۔ مستقبل کے تمام مذاہب نے اکٹھے ہونا ہے، لیکن وہ ہوں گے جو انسان کو فوقیت دیں گے اور امن اور پیس کی بات کریں گے۔ ان جنگوں کے بعد وہ نکلنا ہے۔ شیروانی خان ہیں، انہوں نے کویشچن کیا ہے کینیڈا میں کیسے حالات دیکھ رہے ہیں، اس پہ بھی بتائیے گا۔ سہرا شہباز ہیں، وہ کہتی ہیں کہ اب پاکستان اٹیک کرے گا ان پر جواب میں، اور یا پھر وہ کچھ کریں گے اور یہ تب جواب دیں گے، یہ اس کو ایڈریس کر دیں۔ دیکھیں یہ فضول میڈیا کی پھیلائی ہوئی باتیں، ابھی جس ٹائم ہم یہ ویڈیو کر رہے ہیں تو آپ کو لوگوں کو صبح تک پتہ چل جائے گا کہ وہاں کچھ نہ کچھ ہوا ہے، اور ایکچوئل جو جہاں سے مسئلہ شروع ہوا ہے آپ لوگ اس کو اگنور کر رہے ہیں۔ وہ تھا LOC، وہ تھا کشمیر، اور کشمیر میں اس وقت 30 کلومیٹر نکیال سیکٹر میں پاکستان آرمی آگے جا چکی ہے۔ 50 سے زائد جو ہے چوکیاں ان کی خالی، اور کہیں امن کے جھنڈے اور جو بھی کہانی ہے ان پہ زور رکھیں۔ آپ لوگ پتہ نہیں کوئی ایٹم بم دیکھنا چاہتے ہیں، پتہ نہیں وہ کیونکہ موبائل پہ رہ کے، اور آج کل وہ جیسے کہتے ہیں نا ساؤتھ انڈین موویز دیکھ کے وہ اندر ہے کہ بس ایک دم
کچھ ہو جائے بہت بڑا something big kind of, وہ صرف اس موبائل کی وجہ سے. Okay. ورنہ اس ٹائم اصل جو میدان جنگ تھا وہ LOC ہے, اور LOC پہ مسلسل 6 دن پہلے کے اخبار انڈیا کے اٹھا لیں, ڈیلی فائرنگ تھی. اب بھی اس وقت اگر بات کریں تو فائرنگ ہے, چوکیوں پہ حملے ہو رہے ہیں, چوکیاں خالی ہو رہی ہیں, وہ معاملہ ادھر چل ہی رہا ہے. تو اب آپ اور کس قسم کا چاہتے ہیں جنگ کو مزید دیکھنا؟ اوکے رائٹ, ہم کوشش کریں گے کہ ایک آدھا سوال اور اس میں لے لیں اور دین وائنڈ اپ کریں. دا ڈفرینٹ بک ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ سر کیا معاملات امام مہدی اور حضرت عیسیٰ کی جانب جاری ہیں, اس پہ بھی بتا دیں. اور گڑیا رانی ہیں, ان کا سوال ہے کہ سر پاکستان میں جانی نقصان ہوگا اور کوئی احتیاطی تدابیر بھی بتائے. اچھا, یہ احتیاطی تدابیر والا میں نے سوچا تھا کہ ہم آخر پہ سوال کریں گے. تو جی دیکھیں, ایک بات سمجھ لیں, جتنی بھی جو بکس ہیں وہ بے شک کرسچینٹی کی ہوں, بے شک اسلام کی ہوں, مسلمانوں کی ہوں, وہ سب کی سب ایک بات پہ متفق ہیں کہ یہ ظہور اس وقت ہوگا جب پوری دنیا میں جنگیں ہوں گی. یہ کامن ہے. باقی پریڈکشنز کو آپ کہہ لیں روایات ضعیف ہوں گی, من گھڑت ہوں گی, یہ ہوگا وہ ہوگا. ایک بات بڑی کامن ہے کہ جنگیں ہو رہی ہوں گی پوری دنیا میں. ان جنگوں کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ میں کیوں ہو رہی ہوں, مطلب کنٹریز کو اپنی سائڈ ڈیفائن کرنے کی سمجھ نہیں آ رہی ہو کہ بھئی آپ مذہب پہ لڑ رہے ہو, آپ اپنے کسی فرقے پہ لڑ رہے ہو, زمین پہ لڑ رہے ہو, اکنامکس پہ لڑ, کس پہ لڑ رہے ہو. تو اس پہ پھر یہ ہوگا کہ ظہور ہوگا ان کا, اور وہ ڈیفائن کریں گے دنیا کو 2 دھڑوں میں. اور اس میں تمام کے تمام لوگ, ایک تو مسلم اور کرسچن تو ڈیفینیٹلی ایک ہو جائیں گے, سلیب ختم ہو جائے گی. تو یہ رشینز جو سوال ہوا تھا, ہاں اس وقت سب سے زیادہ چانسز ہیں کہ رشین آپ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. لیکن ساتھ ہی یہ بھی عرض کر دوں کہ یہ جنگیں اگر بہت پیمانے پہ جیسے ہم دیکھ رہے ہیں بڑھتی جا رہی ہیں, اور اگر اس سال کے اینڈ تک یہ فل سکیل اپنی اس میں جو آنے کے چانسز ہیں آ گئی, تو پھر یہ بات کوئی قبل وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ خارج نہیں ہے کہ آپ خارج از مکان کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں کہ امکان, خارج از امکان کہ ان کے ظہور کا وقت قریب ہو سکتا ہے. اوکے, ارم حیات ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان نے امرتسر پہ اٹیک کیا ہے, از دیٹ ٹرو؟ تو ارم, ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ایسی مستند اور مصدقہ کوئی خبر نہیں ہے. سرکاری طور پہ پاکستان نے ابھی تک اس کا کوئی اعلان نہیں کیا, یا ہماری جو DGISPR فوجی ترجمان بتاتے ہیں ان کی جانب سے کوئی اس طرح کی انفارمیشن سامنے نہیں آئی. ہاں, کچھ انڈین اکاؤنٹس ہیں جنہوں نے کہا کہ وہاں پہ کچھ بلاسٹ سنے گئے ہیں, اور یہ بھی بلکہ کہا گیا کہ شاید بھارت نے غلطی سے ہی اپنے کسی علاقے پہ ہٹ کیا ہے. مصدقہ جو اس حوالے سے خبر ہے وہ کوئی نہیں ہے, سو اس پہ ابھی حتمی طور پہ کچھ کہا نہیں جا سکتا. شیروانی خان نے سر پہلے بھی ٹویٹ کیا تھا, اسامہ صاحب پوچھا تھا کہ کینیڈا کا پوچھ لیں دوبارہ. اوکے, جی ہاں جی, سب سے پہلے تو میں اس کو کنکلوڈ کر دوں کہ میرے حساب سے صبح آپ لوگوں کو خبریں ملیں گی کہ انڈین ہاسپٹلز میں مریض پہنچے ہیں, زخمی پہنچے ہیں. آپ جہاں جہاں سے بھی اس کو کر لیں ویریفائی, کیونکہ ہمارا کام کوئی خبریں دیکھ کے آپ کو خبریں دینا نہیں ہے. تو اس لیے میرے حساب سے یہ حقیقت ہو سکتی ہے کہ ہماری طرف سے کوئی نہ کوئی ان کو اچھا آنسر دیا گیا ہو, لیکن انٹرنیشنل کمیونٹی کی وجہ سے ہم دونوں اپنے آپ کو, وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ان چیزوں کو ڈھک کے فیس سیو کر کے ایک دوسرے پہ زور آزمائی کریں, اس کے بھرپور چانسز ہیں. ہاں, اب آ جائیں کینیڈا پہ. کینیڈا کے لیے دیکھیں, کینیڈا کے لیے بھی آگے پرابلمز اور جو ٹربلز ہیں وہ دنیا کا حصہ ہی ہیں, دنیا سے باہر نہیں ہیں. بلکہ یہ جب پچھلے گرہن لگے تھے, جب ہم نے کہا تھا امریکہ پہ لگ رہا ہے, تو ڈیفینیٹلی یہ اس حصے پہ بھی اس کے افیکٹ جانے تھے کینیڈا پہ بھی, اور کینیڈا بھی اس کو فیس کرے گا. اور کینیڈا میں بھی کوئی اچھی اکنامک صورتحال مستقبل میں نہیں ہے. اوکے, سو ایک جاتے جاتے اظہار ہے, آپ بتائیے گا لوگوں کے لیے میسج کیا ہے. رائے عدنان ہے, وہ کہتے ہیں کہ سر آپ نے ایک دفعہ اسٹرولوجی کنسلٹیشن کی بات کی تھی اپنی اولڈ ویڈیوز میں, آپ کو اسٹرولوجی پورا سسٹم جو ہے وہ کہتے ہیں چاہیے, انکلوڈنگ موبائل ایپ اینڈ ویب سائٹ. میں آپ کو فری آف کاسٹ بنا دوں گا, میرا اپنا سافٹ ویئر ہاؤس ہے. اف یو انٹرسٹڈ, میں آپ کو فل سولوشن دے سکتا ہوں. سو رائے عدنان صاحب, نمبر آپ کے سامنے اسامہ صاحب کا بول دیتے ہیں, آپ اس پہ ضرور واٹس ایپ کریں. اگر اسامہ صاحب جو ہیں وہ پچھلی کسی بھی ویڈیو پہ ڈسپلے پہ اسسٹنٹ کو میسج کر کے بات کر سکتے ہیں. 030867000505 یہ کانٹیکٹ نمبر ہے. 0308 6700 یعنی 6700
805. वो इंडियंस के लिए शून्य शून्य कर लेना, हाँ वो शून्य जो है वो मुझे उसका एग्जैक्टली आइडिया नहीं है. 67005005. और जाते जाते सर उसामा साहब अगेन वो कमेंट आ गया, बल्कि गुड़िया रानी है, सर काइंडली एहतियाती तदाबीर बताएं. देखिए उसमें सबसे ज्यादा तो ये है कि आपके पास अपनी फूड, खुश्क जो फूड है वो होनी चाहिए बैकअप में, पानी का आपके पास इंतज़ाम होना चाहिए, क्लोरीन होना चाहिए कि कहीं अगर आपको मूव करना पड़े किसी ऐसी जगह पे इन केस, तो पानी साफ़ करने के लिए आपके पास कुछ हो, मेडिकल बॉक्स होना चाहिए, विसल बहुत ज़रूरी है. ये मगले मैं भी शौक था कि ऐसे मौक़ों पे आपको रेस्क्यू चाहिए होता है और विसल बहुत काम की चीज़ है. बचपन में तो आम होती थी, अब नहीं पता कहाँ से मिले, लेकिन बहरहाल विसल होनी चाहिए. टॉर्च लाइट, लेकिन एक सर्च लाइट होती है, एक टॉर्च होती है और एक जो लेज़र काइंड ऑफ होती है, वो भी अपनी मौजूदगी बताने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो होनी चाहिए. आप लोगों के पास पूरा मेडिकल जो एमरजेंसी बॉक्स प्रॉपर तैयार होना चाहिए. एक्स्ट्रा ज़ेन को एक दफ़ा अपने आप को घर से बाहर निकालें, इसका सबसे आसान हल दूँ. आप लोग एक दफ़ा अपने आप को घर से बाहर निकालें और सिर्फ सुबह से शाम तक का सोचें कि अगर आपको किसी मैदान में कहीं कैंप लगाना हो तो फिर आपको क्या क्या चाहिए. उसमें सिलेंडर, कोई नकली वो चूल्हा, कोई लकड़ी, क्योंकि देखिए कम्युनिकेशन में आपके ज़राए तो ख़त्म होने हैं, सप्लाईज़ के मसले भी बन सकते हैं. मतलब अगर क्लियर आप पे बम्ब ना भी लगें, सप्लाईज़ की हद तक तातुल आएगा, नेट का आएगा, बैटरीज, एक्स्ट्रा पावर बैंक्स चाहिए होंगे, रेडियो का इंतज़ाम बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये हो सकता है मोबाइल शोबाइल भी फिर आप लोगों को मुयसर ना आए, क्योंकि मैं देखता हूँ कि 18 मई तक पॉसिबिलिटी है कि कोई आगे जो है आपको इस तरह का तातुल भी फेस करना पड़े. इंडिया और पाकिस्तान में दोनों को, इंटरनेट को लेके या इस तरह की उसको लेके. दूसरा ये है कि फैमिलीज़ में मैं समझता हूँ कि आपस में इकट्ठे हो जाएं, नफरतें भी भुलाने का वक्त है, एक होने का वक्त है. जितने भी आप लोगों के फैमिलीज़ के क्लैश है उनको ख़त्म करने का अच्छा मौका है. उसके बाद आप लोगों को ला हौल वला कुव्वता की तस्बीह कम अज़ कम 1000 करनी चाहिए, हिफाजत की दुआएं बिल्कुल. और आप जहां मर्जी हैं आप अपनी तरफ से ब्लैक आउट करके सोएं. आपकी बाहर की लाइट्स, आपकी सारी चीज़ें आप छोड़ दें कि आपको अनाउंस हुआ है या नहीं हुआ. और जितना भी क्रिटिकल कैंप्स, जहाँ भी हमारे इंपॉर्टेंट सिटीज़, बॉर्डर एरियाज, उनको अब आदत बनानी है कि इसी तरह रहें. क्योंकि आप लोगों को तो जब अटैक होना था तब भी आप लोग शुगर लगा रहे थे, पता ही नहीं था कि ये होना है. जब हम कह रहे थे कि होगा, अच्छा अब हो गया है, अब उसकी शिद्दत पे सवाल है. जब हुआ तो लोग देखने पहुंच गए वहां पे, और फिर उसके दौरान भी वहां पे जा रहे हैं. हाँ जी, तो वो हमारा कौमी रवैया है. तो इसके बाद इसी तरीके से आप लोगों को जो अपनी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको कोई सील बैग्स में, अच्छे वाटर प्रूफ काइंड ऑफ सील बैग्स में, अपने जो इम्पोर्टेंट पासपोर्ट, आईडीज या चीज़ें हैं, कैश थोड़ा सा अरेंज करके रख लें. आपके लिए वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि एटीएम और इन हालात में आपके लिए वो भी मसाइल होंगे. पहली बात तो ये है कि बेहतरीन बात ये है कि आप लोग ये प्लान करें कि अगर कोई ऐसे दिन आ जाएं 15-20 दिन या 30 दिन मिनिमम, तो 1 रुपए की आपको ज़रूरत ना हो, कैश की ज़रूरत ही ना हो. हर चीज़ और उसी सादगी में गुजारने की कोशिश करें. राइट उसामा साहब, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त के लिए. नाज़रीन, गुफ्तगू जो है वो उसामा साहब की आप सुन रहे थे. ज़ाहिर है हम चूँकि लाइव हैं और अभी हम इतने इक्विप्ड नहीं थे कि कॉन्टैक्ट नंबर ऊपर लिख दें. अगेन रिपीट कर देता हूँ, उसामा साहब का कॉन्टैक्ट नंबर 030867000505. इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं. अगर कुछ भी और जानना चाहते हैं अपने बारे में, अपनी पर्सनल ज़िंदगी से मुतालिक, हमें दुआ में याद रखिएगा. अगली वीडियोज़ में इंशाल्लाह एक मरतबा फिर आपके साथ हाजिर होंगे. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.